पहलवानों के शहर में सुल्तान का इस्तकबाल होगा। सुल्तान का इस्तकबाल सुल्तानों की तरह होगा इंशाल्लाह। यहाँ महसूस होता है बाबा जी के सर से उतरी हुई दस्तार है, लोग तरसते हैं इस ताज के लिए, आपने सर पे बांधी हुई, क्या महसूस होता है? ये तो पगड़ी ये भी है जो आपने पहनाई है, ये मुझे कहाँ से मिली है आपको? ये है माशाल्लाह, तो वास्केट के अंदर पेन है, वो बाबा जी की अपनी वास्केट है। ये चाहते पीटीआई वाले इकट्ठे बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते थे, लेकिन उस मर्द कलंदर ने कहा था कि कल्याण कल्याण या मौला इन्होंने कल्याण कल्याण गिन के मारी। मैंने लोगों से सुना था कि ये बहुत सख्त है, ये ऐसे है, लेकिन अब मान गया हूँ कि यार ये बंदा वाकई आशिक रसूल है। अस्सलाम वालेकुम यूटीवी ग्लोबल के नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अमानुल्लाह कायम खानी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है अदनान रिजवी साहब, जो कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह उनके शागिर्दी में भी रहे, और इनके पास बड़े बड़े तोहफे हैं बाबा जी के दिए हुए, सात भाई के दिए हुए। स्पेशली ये जो इन्होंने दस्तार बांधी हुई है ये भी पूछे हैं किनकी है, और ये जो इन्होंने मुझे पहनाई है ये भी पूछे हैं किनकी है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं अदनान भाई? जी बिल्कुल ठीक ठाक, शुक्र। सबसे पहले बताइएगा, लॉन्ग मार्च इस वक्त आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं लॉन्ग मार्च की, जो इस वक्त आज गुजरांवाला में बड़ा शानदार इस्तकबाल किया जाना है? जी लॉन्ग मार्च इस वक्त मुरीद के है, वो उनका पड़ा हुआ है। अभी इंशाल्लाह कुछ ही लम्हों के बाद इंशाल्लाह वो गुजरांवाला की तरफ रवाना हो जाएगा। गुजरांवाला में इंशाल्लाह उस शाकान रसूल जो हुजूर के ग़ुलाम है, जो गुजरांवाला पहलवानों के नामों से मशहूर है, इंशाल्लाह गुजरांवाला बताएगा कि अपने कायदीन का इस्तकबाल कैसे करते हैं। अदनान भाई, सबसे पहले बताइएगा, बड़ा शानदार इस्तकबाल हुआ है, ये पहलवानों वाली पगड़ियाँ पहनाई जा रही हैं, गुजरांवाला में क्या तैयारी है? अभी गुजरांवाला की हदूद मुरीद के से शुरू नहीं हुई, अभी तो ये स्टार्ट है, जैसे कहते हैं अभी तो स्टार्टिंग है। गुजरांवाला में इंशाल्लाह हम जो पहलवानों का कल्चर है इसको इंशाल्लाह हम शाये करेंगे, और कायदीन को इंशाल्लाह जो है ना, जो पहलवानों की एक पहचान है वो इंशाल्लाह कायदीन को हम तो पेश करेंगे इंशाल्लाह। और पूरा पहलवान भी होंगे साथ जी इंशाल्लाह, तो आप देखेंगे तो वो कबल अज़ वक़्त मैंने कुछ कह सकता इंशाल्लाह। आप वो आपको सरप्राइज़ है, आप वहाँ जाकर देखिएगा इंशाल्लाह, आपको पता चलेगा कि पूरे जो लॉन्ग मार्च में ऐसा इस्तकबाल नहीं हुआ होगा इंशाल्लाह। वाकई पहलवानों का शहर, पहलवानों के शहर में सुल्तान का इस्तकबाल होगा। सुल्तान का इस्तकबाल सुल्तानों की तरह होगा इंशाल्लाह। सही हो गया। वाकई सुल्तान जो है। मुझे बताएं, खादिम रिजवी साहब रहमतुल्लाह अलैह कितना अरसा शागिर्दी में रहे हैं आप? जी मैं 6 महीने उनकी शागिर्दी की है मैंने, तो दरस हदीस मैंने उनसे पढ़ा है। 6 महीने में आपने क्या सीखा बाबा जी के ज़िंदगी सिर्फ से? उनसे यही सीखा है कि हुजूर से प्यार करना है तो अन्यवा प्यार करना है, और किसी से पूछ के प्यार नहीं करना कि भाई तोल के वो ना हुजूर से प्यार करना है, अन्यवा हुजूर से प्यार करना है बस। मुझे बताइएगा, ये दस्तार आपने बांधी हुई है, ये कहाँ से मिली? ये दस्तार मुझे उस्ताद गिरामी रहमतुल्लाह ताला उन्होंने मुझे अता की थी, वो खुद अता की थी। खुद की बांधी हुई थी? जी खुद बांधी हुई थी उन्होंने, तो बहुत शफकत फरमाते थे मुझे वो ना प्यार से मुझे चेयरमैन फरमाया करते थे। क्या महसूस होता है बाबा जी के सर से उतरी हुई दस्तार है, लोग तरसते हैं इस ताज के लिए, आपने सर पे बांधी हुई, क्या महसूस होता है? ये तो हमारी खुशकिस्मती है कि हम तो उनके ज़माने में रहे हैं, वगरना अब तक लोग ये ख्वाहिश करते हैं कि काश हमने वो ज़माना पाया होता। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, ये हमारी खुशकिस्मती है कि हमने उनका ज़माना पाया और हमने उनका साथ दिया, और इंशाल्लाह तादम आकर जब तक ज़िंदगी है तो इंशाल्लाह तहरीक के साथ रहेंगे, और तहरीक के साथ ही जिएंगे, तहरीक के साथ ही मरेंगे इंशाल्लाह। एक पगड़ी ये भी है जो आपने पहनाई है, ये मुझे कहाँ से मिली है आपको? ये कल मुरीद के में तो वो क़िबला कायद मिलत इस्लामिया हुज़ूर जनाब हाफ़िज़ साद हुसैन साहब मुझे ये अता की है। और क्या क्या तहफ़ पड़े हुए बाबा जी की ज़िंदगी से, सात भाई के दिए, ज़रा शेयर कर दें अवाम के साथ, अवाम जानना चाह रही है। वो वास्केट है माशाल्लाह, तो वास्केट के अंदर पेन है, वो बाबा जी की अपनी वास्केट है, और तो जो है ना तो वो साइन किए हुए नोट हैं, और भी बहुत चीज़ें हैं, टोपियाँ वगैरह, तस्बीह वगैरह। लोग मोहब्बत करने वाले जब ऐसी वीडियोस देखते हैं ना, वो भी फिर कहते हैं यार हमें भी मिले, तो उनके लिए क्या पैगाम? उनके लिए यही पैगाम है कि आप तो वो सिर्फ जो मौजूदा हमारे कायदे मिलत इस्लामिया उनका ख्याल करें, उनके पास तो उनकी कदर करें। देखें हम तो, और हमने उनका ज़माना पाया अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब का, तो उनके पास गए हम, ठीक है, तो उनकी खिदमत की है, तो उन्होंने वो वाकई नरम मिजाज बंदा था, वाकई नरम मिजाज बंदे थे। हमने उनकी खलवत भी देखी, जलवत भी देखी है। जो कुरान पाक की आयत है रुहमा बैनहुम अशिद्दाउल कुफार, वो उन पर पूरी फिट आती थी। जब आपस में बैठते तो ऐसा नरम लहजा कि बंदा सामने से बिल्कुल मोम हो जाता था। जी मुझे बताइएगा, खादिम रिजवी साहब के 2 जुमले बड़े वायरल हो रहे हैं। एक तो जब पीटीआई की हुकूमत थी, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वालों में बड़ा जुल्म सितम किया गया था, फिर बाबा जी ने बड़े वो तकलीफ़ के साथ दुआएं की थी कुछ। एक तो रोने की थी कि इन्होंने सारे ने रोना है, और दूसरी की थी कि या अल्लाह इन्होंने कल्याण कल्याण करके ज़लील कर, सब कुछ हो गया है। अच्छा, अब बाबा जी की और भी बातें हैं कि इस मुल्क में निज़ाम मुस्तफ़ा कायम होने वाला है। समझते हैं आपके बाबा जी की ये बात? बाकी बातें तो पूरी हो गई हैं, हरफ ब हरफ पूरी हो रही हैं वो बातें, रो भी गए हैं, जलील भी हो गए हैं। निज़ाम मुस्तफ़ा कब तक कायम होगा? आप देखें
وہ مرد قلندر ولی مجاہد، اس اللہ تعالیٰ کے ولی کی منہ سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ ایسے ثابت، آپ خود بخوبی واقف ہیں. اگر یہ چاہتے پی ٹی آئی والے اکٹھے بیٹھ کے پریس کانفرنس کر سکتے تھے، لیکن اس مرد قلندر نے کہا تھا کہ کلیاں یا مولا انہوں نے کلیاں گن کے ماری، تو کل اکیلا آیا آ کے رو رہے ہیں، منتیں کر رہے ہیں. تو یہ وہی ہے نا. تو اس مرد قلندر کے منہ سے نکلی ہوئی الفاظ، جو تیرے منہ سے نکلی وہ بات ہو کے رہی، وہ بات مکمل رہے گی. بات وہ نظام مصطفیٰ کی، جب تک ہماری زندگی ہے اللہ تعالیٰ وہ دن قریب لائے کہ ہماری زندگیوں میں نظام مصطفیٰ تخت پہ آ جائے. اگر ہم دنیا سے چلے بھی گئے، کل کوئی یہ نہیں کہے گا کہ یار یہ یوتھیا تھا، یہ پٹواری تھا، یہ جیالہ تھا، اس نے اپنی ذاتی مفاد کے لیے یا اس نے اپنے باپ کو تخت پہ لانے کے لیے نہیں، بلکہ حضور کے جو نظام ہے اس کو تخت پہ لانے کے لیے بات کی ہے. انشاءاللہ یہ وہ نظام کو تخت پہ لانا ہماری ڈیوٹی نہیں ہے، بلکہ وہ نظام کا ساتھ دینا ہماری ڈیوٹی ہے. ہم محنت کریں گے اور پھل دینا وہ رب تعالیٰ کا کام ہے. وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا تو کہ مالک دا کم تے مالی دا کم پانی لانا پر مشکاں پاوے، مالک دا کم پھل پھول لانا لاوے نہ یا نہ لاوے. صحیح ہو گیا. مجھے بتائیے گا، خادم رضوی صاحب کے ساتھ اتنی دیر آپ رہے ہیں، کوئی ایسی باتیں، کوئی ایسی یادیں جو آج تک آپ کی یادیں تازہ کرتی ہیں، پھر رونا بھی آ جاتا ہے، اس طرح کے معاملات وہ یہ ہے کہ آپ کو کہیں ہو جو ابھی تک آپ کو یاد ہیں؟ وہ یہ ہے کہ تو بڑا ایک تو میں نے آج تک کسی کو بتایا نہیں، تو بتا دیں، محبت کرنے والے سننا چاہتے ہیں کہ گجرانوالہ سے نا تو ایک نا وہ پی ٹی آئی کے ادھر وہ عامر سینٹر موبائل سینٹر ہے، بہت بڑا عامر سینٹر، اس کا صدر ہے پی ٹی آئی کا. اس نے مجھے کہا رضوی صاحب ہم نے نا تو خادم حسین رضوی صاحب سے ملنا ہے. میں نے کہا جناب چلیں گے، ٹائم بنا لیتے ہیں، چلے جائیں گے. ہم راستے میں آ رہے ہیں جناب، وہ پینٹ شرٹ وہ جسے کہتے ہیں نا بابو بچہ، وہ تھا. وہ اس نے راستے میں بہت سوال کیے. میں ان سے یہ بھی پوچھوں گا آپ اتنی گالیاں کیوں نکالتے ہیں، میں یہ بھی پوچھوں گا. میں کہا یار جناب ندیم صاحب آپ کا جو دل کرے آپ وہ پوچھنا. جیسے گئے ہیں قبلہ قائد ملت اسلامیہ تو استاد گرامی کے سامنے جا کے بیٹھے ہیں. وہ بندہ میں اس کو دیکھ رہا ہوں، میں اس کی منہ طرف دیکھ رہا ہوں. وہ بندہ ایسے نیچے بیٹھ گیا، ایسے نیچے کر کے. میں اس کو اشارہ کروں، میں کہ پوچھ بھائی پوچھ. تو کہتا یار میں کیا پوچھوں، اب سامنے چہرہ ایسا نظر آ رہا ہے. اور جو اس کے دل میں سوال تھا نا کہ بابا گالاں بڑی کھڑدا ہے، تو استاد صاحب نے خود فرما دیا. انہوں نے کہا یار میں تھانوں اج تک گال کھڈی یا اج تک کسی نو تی دی یا ماں دی گال کھڈی؟ میں کفار نو گالاں کھڈنا تے انہاں نے گالاں کھڈنا ساڈا حق بھی ہے، انہاں نے گالاں کھڈنا ثواب ہے. تو وہ جب وہ واپس آیا وہ کہتا یار اس بندے کے بارے میں نے لوگوں سے سنا تھا کہ یہ بہت سخت ہے، یہ ایسے ہے، لیکن اب مان گیا ہوں کہ یار یہ بندہ واقعی عاشق رسول ہے. جی سر جی، یہاں سے لانگ مارچ ابھی مریدکے سے چلنا ہے جی گجرانوالہ، پھر وہ جیلم کا پل بھی آنے والا ہے جہاں پہ کنٹینر ویلڈ کر دیے گئے تھے. کیا معاملات آپ کو اس طرح کے بنتے نظر آ رہے ہیں اگر دوبارہ کنٹینر ویلڈ کر دیے گئے تو؟ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس سے پہلے جو ہالینڈ کے معاملے میں بنا تھا انہوں نے خندقیں کھود دی تھی. ہم اس وقت بھی حضور کے لبیک یا رسول اللہ کے اس نعرے سے ہم ایسے گھومتے ناچتے گئے تھے. وہ دریا جیلم ہو کچھ بھی ہو جائے، جب ہم اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں، ویلڈنگ کیا یہ پکے وہاں فٹ بھی کر دیں گے نا ہم، پھر بھی قائدین کا حکم ہوگا تو ہم انشاءاللہ ہر چیز پار کر کے وہ نکل جائیں گے انشاءاللہ. آخر میں مجھے پیغام دیجیے گا، پاکستان بچاؤ مارچ کے لیے نکلے ہوئے ہیں، پاکستان بچانے کے لیے نکلے ہوئے ہیں آپ لوگ، اور کراچی سے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے 22 تاریخ سے. آج کتنے دن ہو گئے ہیں؟ 20-21 دن ہو گئے ہیں. بجٹ تو عوام کے مخالف آ گیا ہے. کیا کہنا چاہیں گے؟ عوام کو کیسے بچائیں گے؟ اس پاکستان کو کیسے بچائیں گے آپ لوگ؟ دیکھیں جی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو ہمارا پہلا جو یہ مطالبہ ہے وہ حضور کے دین کو تخت پہ لانا ہے. جب وہ حضور کا دین تخت پہ آ جائے گا تو پھر کوئی بھی غریب ہو امیر ہو کوئی بھوکا نہیں سوئے گا انشاءاللہ. پھر عوام بجٹ دوست ہو یا نہ ہو تو پھر سب کی تنخواہیں برابر ہو جائیں گی، کوئی سرکاری ملازم ہو کوئی عام ہو. تو انشاءاللہ ہم اس نظام کے لیے نکلے ہیں کہ انشاءاللہ جب دین تخت پہ آئے گا تو وہ ہر بندہ عزت پائے گا، کوئی بھی ہو، غریب ہو امیر ہو بچہ ہو چھوٹا ہو، ہر بندہ عزت پائے گا انشاءاللہ. جی منزل اسلام آباد ہے. جی منزل اسلام آباد ہے. صحیح ہو گیا. منزل حضور کا دین تخت پہ لانا ہے، پھر اسلام آباد ہے. صحیح ہو گیا. پہلی یہ ہے کہ حضور کا دین تخت پہ لانا ہے. بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ بھائی موجود تھے، ان کے پاس ماشاءاللہ بابا جی کے دیے ہوئے بڑے تبرکات موجود ہیں، اور بالخصوص جو لانگ مارچ کراچی سے شروع ہوا اسلام آباد کی جانب جا رہا ہے، آج مریدکے میں قیام ہے، اور آج گجرانوالہ میں بڑا شاندار استقبال ہے. انشاءاللہ استقبال کی تمام تر اپڈیٹس آپ کو دیں گے. آپ بھی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے میزبان امان اللہ قائم خانی کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.